And the fact that Gandhiism also became a virus. जितने भी आप गांधी साहब के फॉलोअर देखेंगे ना, वो कहेंगे कि हाँ ये ठीक है क्योंकि इसमें देना कम पड़ता है. मुझ पर खुदा की, खुदा के फरिश्तों की और सब इंसानों की लानत हो अगर मैं मजहब को रैशनलाइज करने के लिए बैठा. आते भी हैं कि दीन तो चंद अहकामात का नाम है, लोग इसको भी बहुत कोट करते हैं. कहा जाता है कि नबी और रसूल का फर्क करके दीन के बहुत बड़ी तादाद के अहकामात थे जिनको आपने रसूलों के साथ, उनकी कौमों के साथ खास कर दिया, उनके मुखातबीन के साथ खास कर दिया है. इसी तरह हदीस और सुन्नत के माबैन फ़र्क करके बहुत बड़ी तादाद थी दीनी अहकामात की जो हदीस में बयान हुए हैं, उनको भी महदूद कर दिया और चंद गिनी चुनी सुन्नतें आपके नज़दीक हैं. और इसी तरीके से कहा जाता है कि शरीयत और फ़िक़्ह का फ़र्क करके आपने जो बहुत बड़ी दीनी अहकामात की तादाद थी जो हमारी फ़िक़्ह में बयान होती है, उस पर बहस की जाती है, उनको भी दीन के दायरे से निकाल के अलग कर दिया है दीन से. और इसके नतीजे में दीन अब चंद महदूद अहकामात का नाम होके रह गया है. सवाल मेरा आपसे ये है कि ये जो कुछ आपने किया है, क्या यही 3 चीज़ों के अंदर आपके यहाँ कोई फिक्री तब्दीली पाई जाती है रिवायती निज़ाम फ़िक्र से, और क्या इसके नतीजे में दीन महदूद हुआ या नहीं हुआ? मेरा ख्याल है कि आखिरी चीज़ ज़्यादा अहम है, उसी से बात की इब्तिदा कर लेते हैं. दीन से मुतल्लक जो ज़िम्मेदारी डाली गई है और जो ज़िम्मेदारी हमेशा से इस उम्मत के अहले इल्म ने अपनी पूरी दयानतदारी के साथ अदा करने की सही की है, वो ये है कि दीन को जैसे कि वो है, जिस तरह के उसको पेश किया गया है, बेकमोकास लोगों तक पहुँचाया जाए. इसमें अदना दर्जे में भी अपनी तरफ से कोई चीज़ नहीं की जा सकती, बेकमोकास. अब जिस तरह ये चीज़ अहमियत रखती है कि दीन की कोई चीज़ हो और वो उससे निकल ना जाए, इसी तरह ये चीज़ भी बड़ी अहमियत रखती है कि कोई चीज़ दीन की नहीं थी और वो उसमें दाखिल हो. तो दोनों काम बहुत दिक्कतें नज़र से करना पड़ते हैं, लाजमन करना पड़ते हैं. इसमें ज़ाहिर है कि इख्तलाफात भी हो जाते हैं, मुख्तलिफ अहले इल्म के माबैन इख्तलाफात हो जाते हैं. पहले दिन से ये इख्तलाफात सहाबा किराम में हुए, बाज़ चीज़ों को समझने में, ताबईन में हुए, तबा ताबईन में हुए, आइम्मा फ़िक़्ह में हुए, इसी तरह से दूसरे जलीलुल क़द्र उलमा में हुए, होते रहे हैं, इस वक्त भी हो रहे हैं. उसको इस अंदाज से मुबालगे के साथ ताबीर करना यही मसाइल पैदा करता है. यानी बात जितनी है अगर उतनी कही जाए और उसी तरह उसको बयान किया जाए तो नौइयत फिर बड़ी सादा हो जाती है. उसको समझना भी आसान होता है, अगर वो तनकीद है तो उसका जवाब देना भी आसान होता है. हमारे यहाँ मजहबी तबके के साथ ये बड़ा मसला है कि वो चीज़ को जिस तरह के वो है तनकीद करते वक्त उस तरह बयान नहीं करता, बल्कि वो उसमें से कोई मनफी पहलू निकालेगा, उसमें कोई मुबालगा पैदा करेगा, उसको प्रोपेगंडे की ज़ुबान देगा और उसके बाद किसी शख्स को या किसी फ़िक्र को मतून करना शुरू कर देगा. इससे अल्लाह की पनाह मांगनी चाहिए. इस वक्त अगर आप गौर करें तो क्या सूरत हाल ये है कि मैंने एक जगह ये जुमला कह दिया कि दीन के अहकाम तो मुतय्यन है और वो ज़्यादा नहीं है या वो महदूद है, तो ये जुमला ही है जो मैंने ज़िंदगी में कहा है. यानी उसके बाद आखिर मैंने उस दीन को बयान किया है ना, और बयान भी ये नहीं कि यहाँ वहाँ कोई लेक्चर दे दिया या किसी जगह कोई बात इजमालन कह दी या किसी जगह किसी चीज़ की तफसील कर दी. एक पूरी किताब लिखी है और वो इस वजाहत के साथ लिखी है और दुनिया के सामने पेश की है, और इस वक्त नहीं बरसों से वो शाये हो रही है मीज़ान के नाम से. ये कहा है उसके बारे में, इसमें पूरा दीन मैंने बयान कर दिया. तो ज़रा वहाँ पे शुमार करके देखें, यानी क्या फिलवाक़े ऐसा ही है कि कोई 2-4 चीज़ें रह गई हैं, 10-20 बाकी मैंने निकाल दी हैं. यानी दीन में ईमानियात में कोई कमी हो गई है, रिसालत में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिसको इस्लाम कहा है उसमें कोई कमी हो गई है, या इसी तरीके से दीन ने ज़िंदगी के जिन शोबों की तत्हीर और तज़किये के लिए हिदायत दी हैं उनमें किसी शोबे को मैंने अलग कर दिया है. उसमें सियासत का बाब भी है, मईशत का बाब भी है, माशरत का बाब भी है,
حدود و تعزیرات بھی، دعوت بھی، رسوم و آداب بھی، یعنی زندگی کے تمام معاملات میں علم و عمل کا دین چونکہ تزکیہ کرتا ہے تو سب چیزیں اس میں بیان ہوئی ہیں۔ تو کیا یہ طریقہ ہے اس میں کہ آپ اس طرح کے کسی بیان کو سامنے رکھیں اور رکھ کر اس پر ایک تقریر فرما دیں؟ اب تو متعین طور پر بتانا چاہیے نا کہ یہ میزان میں کیا چیز ہے جو دین کی نکال دی گئی ہے، یہ بتانا چاہیے۔ قرآن مجید نے ایک مقام پر لوگوں کو روزے کی ترغیب دیتے ہوئے کہا کہ ایام معدودات، گنتی کے چند دن ہیں۔ تو اب گنتی کے چند دن سے کوئی آدمی اگر یہ نتیجہ نکالے کہ 2-4 روزے ہی ہیں، آگے وضاحت موجود ہے کہ وہ پورے ایک مہینے کے ہیں اور اسی جگہ ہے، تو اس وجہ سے جب یہ کہا جاتا ہے تو اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ لوگوں کو یہ بتایا جائے یا ان میں یہ تسہیل پیدا کی جائے کہ دین سے کوئی تباہش کی ضرورت نہیں ہے، دین کے احکام متعین ہیں۔ یہ جو عام طور پر آپ بہت سی چیزیں سنتے ہیں تو یہ فقہی اطلاقات ہیں، اس وجہ سے اصل دین کو سمجھیں، وہ زندگی کے ہر شعبے کی تطہیر کرتا اور اس کا تزکیہ کرتا ہے، لیکن اس کے احکام محدود بھی ہیں، متعین بھی ہیں، اور گن کر بتائے جا سکتے ہیں کہ یہ 10-20 احکام ہیں جو ہمیں دیے گئے ہیں۔ یہ ہے مدعا، اس کو اس جگہ رکھ کے جس کا تنقید کرنے کو دل چاہے وہ ضرور تنقید کرے۔ یہ آپ کی آخری بات کے جواب میں میری ارتداشت ہے۔ رہی یہ بات کہ روایتی فکر میں اور مدرسہ فراہی کے یا میرے ڈسکورس میں یہ 3 چیزیں بنیادی فرق پیدا کرتی ہیں، تو یہ بات جس نے بھی کہی ہے اس کو داد دینی چاہیے، اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ یہ بالکل صحیح بات ہے جو کہی گئی۔ یعنی اس سے جو آگے نتائج بیان کیے گئے ہیں ان پر میں نے تبصرہ کر دیا، اس میں عام طور پر مبالغہ ہو جاتا ہے، اس سے صرف نظر کر لینا چاہیے، لیکن اگر عملی لحاظ سے آپ دیکھیں تو یہ بات بالکل درست ہے۔ خالص علم کے لحاظ سے تو بہت سی چیزیں بیان کی جا سکتی ہیں، اور وہ اگر آپ میزان کا مقدمہ اصول و مبادی پڑھیں یا پوری میزان کو دیکھیں یا میری تفسیر کو دیکھیں تو آپ متعین کر سکتے ہیں کہ کیا کیا فرق واقع ہوئے ہیں، لیکن عملی طور پر اگر اصول میں دیکھیں تو 3 ہی چیزیں، اس میں کوئی شک نہیں۔ یعنی نبی اور رسول میں فرق ہے، اس کے کچھ نتائج نکلتے ہیں، اسی طرح سے سنت اور حدیث میں فرق ہے، اس کے بھی کچھ نتائج نکلتے ہیں، اور شریعت اور فقہ میں فرق ہے، اس کے بھی کچھ نتائج نکلتے ہیں۔ تو یہاں پر بھی اصل چیز یہ ہے کہ وہ جو فرق بیان کیا گیا ہے کیا وہ فرق فی الواقع نہیں ہے؟ یعنی اگر ہے تو پھر نتائج نکلیں گے، آپ روک نہیں سکتے نا ان کو نکلنے سے۔ وہ 2 جگہوں پر نکلیں، 3 پر نکلیں، 5 پر نکلیں، 10 پر نکلیں، یہ تو بات کا مسئلہ ہے، نکلیں گے۔ تو گفتگو اگر علمی طریقے سے کرنی ہے اور ہمارے اس مدرسہ فکر پر نقد کرنا ہے تو کوئی شبہ ہی نہیں کہ یہ 3 چیزیں ہیں جو عملاً اثر انداز ہوتی ہیں، اور میں سمجھتا ہوں کہ اگر یہ بات بیان کی گئی ہے تو یہ بڑی دیانت کی بات ہے، کیونکہ یہ چیز کہ نبی اور رسول میں فرق کے نتیجے میں بعض احکام پر اثر پڑتا ہے یہ تو ایک حقیقت ہے، لیکن اسی بات کو اگر یوں بیان کیا جائے کہ نیت میں کوئی خرابی ہو گئی، کسی مصلحت کو سامنے رکھ کر دین میں کوئی کمی بیشی کر دی گئی ہے، تو اندازہ کر سکتے ہیں کہ یہ کس حد تک تکلیف دہ بات ہوگی مسلمان کے لیے، اور یہ کہتے وقت 1000 مرتبہ آدمی کو سوچنا چاہیے کہ وہ کیا بات کہہ رہا ہے۔ لیکن اگر کسی صاحب علم نے اس کو اس طرح بیان کیا ہے کہ چونکہ یہ اس چیز میں فرق کرتے ہیں تو اس سے بعض احکام کے معاملے میں یہ فرق بھی واقع ہوتا ہے کہ یا وہ باقی نہیں رہتے یا ان کے لیے کوئی تخصیص وجود میں آ جاتی ہے، تو یہ بڑا صحیح طریقہ ہوگا بیان کرنے کا۔ یعنی اگر بات کو اس طرح بیان کیا جائے تو پھر لوگوں کی سمجھ میں بھی آئے گی، اور یہ بھی اندازہ ہوگا کہ اچھی علمی تنقید کے لیے ان مبادی کا خیال رکھنا کتنا ضروری ہے۔ اسی طرح جب آپ یہ کہیں گے کہ یہ سنت اور حدیث میں فرق کرتے ہیں تو یہ ایک حقیقت کا بیان بھی ہے، اور اس سے آپ ہماری بات بھی ٹھیک طرح سے سمجھ سکیں گے اور تنقید کرنے والے کی تنقید کو بھی اچھی طرح سمجھ